اللہ ताला ने हज़रतुल इंसान को सब्र का हुक्म दिया है तकलीफ़ और मुसीबत के ऊपर। यहाँ एक बात कहते हुए आप हैरान होंगे कि हज़रत सैयदना इसराईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक बंदा मिला और उनसे कहने लगा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ये क्या वजह है कि आपकी कमर जो है वो झुक गई है और आपकी आंखों की रोशनी भी चली गई है। उन्होंने जो जवाब दिया, जो लफ्ज़ कहे, वो रहती दुनिया तक बड़ा सबक है। उन्होंने फरमाया कि आंखों की रोशनी तो इस वजह से चली गई कि मुझसे मेरा बेटा यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम गुम हुआ है। उस बेटे की जुदाई के ऊपर मेरी आंखों की रोशनी चली गई और मेरी कमर इस वजह से झुक गई कि मेरा बिन यमीन भी मुझसे जुदा हुआ है। तो बेटे की जुदाई के ऊपर बाप के ऊपर तो ये गुजरती है, और जब बाप इंसान से गुम हो जाए, नज़र ना आए, उन बच्चों के ऊपर क्या गुजरती है और उन भाइयों और ख़ानदान के ऊपर क्या गुजरती है। एक अल्लाह वाली औरत थी, किसी दौर की बात है कि उसका खामन, उसका भाई, उसका बेटा, ये तीनों गिरफ़्तार हो गए और वक़्त के बादशाह ने हुक्म दे दिया कि इन्हें सज़ा दी जाए और सज़ाए मौत है। तो किसी ने कहा कि बादशाह नरम दिल इस तरह है कि उसके घर में जब औरत जाती है तो वो अपनी अना को ख़त्म कर देता है, तुम जाओ शायद तुम्हारी बात मान ले। तो बादशाह के सामने गई, कहा मेरा बेटा भी तुमने ले लिया, मेरा भाई भी ले लिया, मेरा शोहर भी ले लिया, तो तुम इनके ऊपर रेम करो। तो उसने कहा कि इन तीनों में से एक का आप इंतखाब करें, एक को मैं छोड़ सकता हूँ, तीनों को नहीं छोड़ सकता। तो उसने जिसका इंतखाब किया वो भाई है। तो उससे किसी ने कहा कि भाई का तूने इंतखाब क्यों किया है, शोहर का क्यों नहीं किया, बच्चे का क्यों नहीं किया। तो उसने कहा कि मेरे माँ बाप तो मर चुके हैं, अब मेरा भाई और पैदा नहीं होगा। हो सकता है कि ये शोहर अच्छा था, कोई गुजारे वाला मिल जाए, ये मेरा बेटा अच्छा था, अल्लाह और कोई बच्चा दे दे, गुजारा तो हो जाएगा, लेकिन भाई फिर दोबारा नहीं मिलते। हम जब छोटे छोटे होते थे उस दौर में एक बंदा कैसेट लगाया करता था और उसमें बड़ा सबक हुआ करता था। वो हिंद को गोजरी मुख्तलिफ ज़ुबानों के अशार पढ़ता था। ये 2.5 साल की उम्र है, मुझे उसका कोई एक मंजर याद आ गया, आपकी समात फरमा लें। वो कहा किया करता था, पाई पाइयां दे दुश्मन नहीं होते पाई पाइयां दी बावां, पाई पाइयां दे दुश्मन नहीं होते पाई पाइयां दी बावां, बाबल साडे सिर दी व छतरी मावा ठनिया चावा। और इससे अगला एक जुमला कहा किया करता था, वो भी मुझे आज जैसे ये सूरज जो है ना वो गुरूब होने की तरफ जा रहा है, इस तरह मुझे याद है। उसने जो लफ्ज़ कहा वो बड़ा अजीब था, दर्द भरा था। उसने ये कहा, 3 चीज़ा हाथ वे ना आमन, माँ पे हुस्न जवानी। जब माँ पे चले जाते हैं तो फिर ये दोबारा मिला नहीं किया करते। मैं सरदार शाहान साहब से कुछ मालूमात ले रहा था और उन्होंने एक अच्छी बशारत दी। हमने एक दफ़ा मजमून लिखा, बड़ा ख़ानदान अल्लाह का इनाम। लोग कहते थे ना छोटा ख़ानदान ज़िंदगी आसान, तो हमने इसके ऊपर मजमून लिखा कि बड़ा ख़ानदान अल्लाह का इनाम। फिर दलाइल दिए। मैंने कहा कि 100 बहन भाई हो, नेक हों तो ये अल्लाह का इनाम है, और अगर एक हो तो बुरा हो तो उसको क्या करेगा। 100 हो, नेक हो तो ये अल्लाह का इनाम है। अब बाप को अगर 100 रुपया रात को ला करके दें, 100 बचे तो कितने पैसे बनेंगे। तो एक हो जाए चरसी भंगी तो फिर क्या करेगा। इसलिए ये नेक औलाद अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। तो इनसे मैंने मालूमात हासिल की है, तो माशाल्लाह माशाल्लाह ये भी बड़ा ख़ानदान है। हमारे बुज़ुर्गों ने अपने पीछे निशानी छोड़ी है। अल्लाह ताला इन्हें सलामत रखे, इत्तेहाद इत्तेफाक नसीब फरमाए। 2 बातें कह करके इकट्ठी दुआ होगी, जितने हज़रात यहाँ शामिल हैं इन सब की। 2 जुमले इनको भी सुन के नो ज़ुबाना सारियां ही जची हैं। असी निके निके होना तो वो कोई मर जुले तो उत्थे अंदर उस वेले दी सच्चियां मावां होंदियां सी, सच्चियां गल्लां करदियां सी। अज तक जड़ा भी सच्ची गल नहीं करदा। ये भी कब्र ते भी गिबत करसी, अल्लाह दे घर विच भी गिबत करसी।
جنازے تے جلدے پھر بھی غیبت کرسی وہ مڑیا پراوا نیکی کہڑے ویلے کرسی وہ دہڑا دس نا جڑے دہڑے اعلان ہو سی کہ فلاں مر گئے اس ویلے وہ ماواں ایک سبق پڑھنی ہوئی ایسا بندہ گیا بندگی وے کولو تے گیا آس پرائی. کمال دیکھے اس میں. یہ کوئی یونیورسٹی کالج میں پڑھی ہوئی بچیاں نہیں آسیاں وہ ماؤ دے گود میں پڑھی دیا سیاں اچھے پیو دی تربیت آسی. بندہ گیا بندگی وے کولو تے گیا آس پرائی مزار اللہ تیرے نامے ہو تو اگر رات قبر دی آئی. اگر سوچو اسی سارے سوچاں تے ہزار کتاب دا خلاصے عقل مند انسان واسطے. وہ نمازاں پڑھنیاں وہ اللہ دا ذکر کرنا وہ تسمیاں پڑھنیاں وہ مسجد پہ جلنا اللہ دے نام تے دینا یہ سارے آج دروازے بند ہو گئے. اور میں لوگوں کو آتا نا واسطے ماں پہ ہوتے چلے گئے مڑے پراؤ سردیاں گرمیاں دا کوئی انتظام تو ساں کیتے آپ واسطے تے کیتے ان واسطے کوئی کیتے. اگلا مصرع عربی زبان دا ایک شعر ہے اور تڑپا کے رہتا ہے انسان کو. اذا حملت الى القبور جنازة فعلم انك بعدها محمول. وہ اللہ کے بندے جب کسی کا جنازہ اٹھا کر کے تو چلے تو تو جان لے اس کا جنازہ تو اب نہیں اٹھایا جائے گا یہ کل تیرا ہی جنازہ اٹھایا جائے گا. اس کے بعد کسی کا جنازہ اٹھے گا وہ تیرا ہی جنازہ ہوگا. آستے والد صاحب آسا کو سمجھایا تو ایک لفظ آیا او بچیا یہ زندگی جڑی ہے تے پتر تے تریڑے یا زندگی جڑی ہے تے پتر پر تریڑے نکی جی آواز چلی تو وہ آخر کرتے ہی جڑے گا. اور دوئی گل انہوں نے کہی کہ بچہ ساہ کو کوئی بسا نہیں یا ہوں جڑا اپنا تاں ساہ چلے نا تھوڑی دیر تے بعد نہ چلے تو اس نے کون چلا کے. اس واسطے بھائی جا رہا بڑا بھائی تھا اور بڑا بھائی جڑا ہے وہ والد کی جا میں یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے انہاں کی قدر کرو. ہم اپنا لوگوں نہ سمجھاواں ہوا بھائی تمہارے اندر جڑی بیماری ہے ہم ہی کٹیں گا نا دو جنوں تے نہیں کٹ سکتا نا. ایک آدمی نے کھنگار آیا ہوا ہے تو کہ تو کھنگ میرو کھنگار باہر نکل جائے گا. اس نے خود اپنا کھنگار کرنا چاہیے نا. ہمارے اندر جڑی کمزوری ہے وہ خود ہمیں صاف کرنی چاہیے. یا ایک کمزوری ہے کہ جس وقت ہمارا بڑا جی ہے انہوں کو احترام نہیں کرتا جس وقت فوت ہو جائے پھر انہوں نے یاد بھی نہیں کاٹ کرا. تو اس گل نے ٹھیک کرنا ہے جب تک بزرگ زندہ ہے انہوں کو احترام کرنا ہے انہوں کی قدر کرنی ہے. اور جس وقت دنیا سے چلا جائے جب تک زندہ ہیں انہوں نے اچھائی میں یاد کرو انہوں کی گل بیان کرو انہوں کی قدر کرو انہوں واسطے دعا کرو. کیا ایک دعا دہڑا سی دعا نہیں ہوتی مسلمان کی. مسلمان جب تک جیے تو دعا کرے. میں انہوں کا بچن بھی اسی واسطے اس مجلس میں بلایا ہے. یا آخری گل سمجھا چھوڑا جس وقت انسان اس دنیا تے پردو کر جائے تو اس کی نیکی جڑی ہے وہ دنیا پر رہے. کھلا راہ بڑھا گیا مسجد بڑھا گیا جنازہ گاہ بڑھا گیا مسافر خانہ بڑھا گیا بوٹا لا گیا. یہ لوگ تہبے سے گا تو انہوں نے ثواب ملے گا. پہلے لوگ بوٹا لاویں تھا نا کہ تھا ایک بوٹا اور لائیے رہے جڑیاں اس کے کوئی بیسے گو چھانٹ کوئی بیسے گو کوئی لکڑی کپے گو چڑی بیسے گی فائدہ ہوئے گو. تو کچھ صدقہ جاریو کریو وہ صدقہ جاریو ہی ہوئے کہ آدمی کام کرے تو اس کا سزا اتنا پتہ ہوئے تو کھوانا بھی نہ پتہ ہوئے. یہ چیز میں اللہ کا نام پر دیون کی قیامت والے داڑے اللہ تعالیٰ ہمارے نال عافیت والا معاملہ فرماوے. اکٹھی ہون دعا کریں اللہ تعالیٰ مرحوم کی بخشش فرماوے.